अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सीधी बात ओनली ऑन कैपिटल टीवी। मैं हूं बीनर सलीम और मेरे साथ मौजूद है नए अंदाज में, नए रंग ढंग में सज धज कर आए हैं आज फरूख फिताफी साहब। सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम करती हूं और ऑन एयर मैं आपको कॉम्प्लीमेंट देती हूं कि आज आप हमारे कौमी लिबास में माशाल्लाह बहुत जच रहे हैं। बड़ी मेहरबानी आपकी, आपके लिए तो तारीफ करना ही अब पुरानी बात हो गई। माशाल्लाह यू आर लुकिंग एज ऑसम एज ऑलवेज। अच्छा, ये म्यूचुअल एडमायरेशन सोसाइटी में करना चाहिए टेलीविजन के ऊपर तारीफ। चले जी, अब हमारा इंट्रोडक्शन एक वार्म अप हो गया। आप लोग हमारा टेलीफोन नंबर लिखिए 051844622। रिपीट कर देती हूँ 05184462222। कॉल करते वक्त कोशिश कीजिएगा कि जिस हवाले से हमारी डिस्कशन चल रही है उसी से रिलेटेड बात करें या अपना पैगाम पहुंचाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा, ताकि हम आपको अच्छे तरीके से एंटरटेन कर पाएँ। और टेलीविजन का वॉल्यूम प्लीज़ म्यूट रखिएगा। नॉर्मली मैं टॉपिक हेडलाइंस बताती हूँ अपने शो के अंदर, लेकिन आज टॉपिक हेडलाइंस आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि आज अगर देखा जाए तो 1 पॉइंट एजेंडा है जिसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। पिछले कुछ अरसे से मुज़ाकरात और फिर ऑपरेशन की जो सदाई गूंज रही थी और हम लोगों ने भी यहाँ पर बैठकर इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन की, लेकिन आज एक बयान ऐसा सामने आता है तालिबान के तर्जुमान शाहिदुल्लाह शाहिद की तरफ से, जिसके बाद यूं लगा कि वो एक नए सिरे से बहस शुरू हो गई, एक नया पिंडोरा बॉक्स शुरू हो गया। इसी के ऊपर माहिराना राय मैं लूँगी फ़ारूक से भी, क्योंकि बहुत कन्फ्यूजन है, क्योंकि बयानात ही ऐसे आ रहे हैं। रिएक्शंस भी डिस्कस करेंगे जो शाहिदुल्लाह शाहिद के बयान के ऊपर आए हैं, और डेफिनेटली फिर उसके बाद साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ साहब का भी हल्का सा जिक्र करेंगे। आखिर 11 मार्च को क्या होने जा रहा है इसकी भी इंसाइट आपको देंगे। फ़ारूक, आपकी तरफ बढ़ती हूँ। जैसे मैंने पहले ही कहा कि नए सिरे से देखा जाए तो डिस्कशन दोबारा से शुरू हो गई है। आज एक ताबड़तोड़ बयान आया शाहिदुल्लाह शाहिद की तरफ से, जो कि तर्जुमान है। कहते हैं कि वो आइन को नहीं मानते, सिरे से उन्होंने मानने से आइन को इनकार कर दिया, और वो कहते हैं कि आइन की एक भी शिक शरीयत के मुताबिक नहीं है। रिएक्शंस आए, डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले आप इस बयान को बता दीजिए कि ये तो ऐसा नहीं लग रहा कि हम वी आर बैक टू स्क्वायर वन। नहीं, असल में बात ये है कि बहुत सारे स्क्वायर्स आए दरमियान में। आप किसको स्क्वायर वन कहेंगे ये भी प्रॉब्लम है। आपको याद होगा जिस वक्त लाल मस्जिद वाले मुल्ला साहब ने जो है वो खिचड़ी पकाई थी टेलीविजन के ऊपर आके कि जी ये शरीयत नहीं है, कानून और आइन को उन्होंने मिक्स कर दिया था, तो उस वक्त भी शाहिदुल्लाह शाहिद का ऐसा ही बयान आया था। और मैंने आपसे कहा था कि शाहिदुल्लाह शाहिद का जो बयान है उसको आप शूरा से अलग रखें। जो शूरा है वो 9 रुकनी शूरा है, जो एक्चुअल पॉलिटिकल पावर प्लेयर्स हैं, ये तो भाई साहब जो है वो सिर्फ स्टेटमेंट देने वाले इंसान हैं, जिनके बारे में मेरे ख्याल में उनके पास इतनी ज़्यादा अपडेटेड जो है इन्फॉर्मेशन भी नहीं होती। तो वो जो आज की स्टेटमेंट है मेरे ख्याल में तालिबान की बिल्कुल वही की वही बात है। ठीक है, एक साइड पे गुड कॉप होता है, दूसरी साइड पे बैड कॉप होता है। गुड कॉप जो है वो उनकी टीटीपी वाली जो मुज़ाकराती कमेटी है, दरमियाना कॉप जो है, जो असल पावर विल्डर है, वो है होल्डर है, वो उनकी शूरा है, और फिर ये तीसरे भाई साहब जो है ये दरमियान में शोर मचाते रहते हैं। ये तो एक बात है। दूसरी बात ये है कि जो मैसेज दिया है इन्होंने कितना सच है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है जब बना था, बल्कि पाकिस्तान जब बना था तो पाकिस्तान का नाम और पाकिस्तान का कॉन्सेप्ट ही इस्लाम के साथ एसोसिएटेड रखा गया था, वरना हिंदुस्तान के लोगों को क्या ज़रूरत थी ना। तो उसमें ये रियलाइजेशन पहले दिन से रही है। आपके कॉन्स्टिट्यूशन में, आपके प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशंस में, ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन में, हर चीज़ में ये चीज़ खुल के आई है। ऐसे किसी बंदे को जो है आप पता नहीं हम क्यों गौर से सुनते भी हैं। मेरे ख्याल में तो ही इज वेस्टेज ऑफ टाइम, और वो गलत चीज़ पाकिस्तान इज स्टिल द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। Am I right? And yeah, of course, और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान इज वेरी क्लियर ऑन व्हाट शुड बी डन। बात ये हो जाती है कि आप कहते हैं कि इज्तिहाद जो है ना, तालिबान का एक बहुत बड़ा मसला ये है कि इज्तिहाद जो 1400 साल में हुआ है उसको रद्द करते हैं, और एवोल्यूशन का जो है वो सारा प्रोसेस ख़त्म कर देने की बात करते हैं। अगर इनकी बात माने तो ये बिजली सिजली, ये टेलीविज़न जिस पे हम बैठे हुए हैं, ये टेलीफोन, ये मोबाइल, जिनका ये इस्तेमाल बहुत करते हैं, लेकिन फिर भी उसको गैर इस्लामी समझते हैं, गैर इस्लामी वो करते हैं, क्योंकि अफगानिस्तान में जो हुआ इस्लामी समझते हैं। या बिल्कुल, या आयोडीन मिला नमक को गैर इस्लामी समझते हैं। मतलब ये तो एक बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है जिसके ऊपर इन बैंड तंजीमों ने अगर ये लोग देखेंगे तो इनको तो सारी की सारी चीजें ही जो है गैर इस्लामी लगेंगी। लेकिन बात ये है कि आगे स्टेटमेंट और रिएक्शन की भी जब आप बात करेंगी, मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छी तरह से पॉइंट आउट किया गया है कि सबसे बड़े गैर इस्लामी लोग ये हैं। उसकी वजह है कि जो दीन जो है वो तबलीग से फैला, जो इंस्पिरेशन से फैला, उस प्रॉफिट की इंस्पिरेशन से, जिसने किसी के ऊपर तशद्दुद नहीं किया, ठीक है, और जिसने अपने किरदार से इंस्पायर किया, ये उसके मजहब को खराब कर रहे हैं, बदनाम कर रहे हैं। तो ऐसे लोग जो है वो इस्लामिक नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, द सिस्टम ऑफ पाकिस्तान आर क्लोजर
और ऑलमोस्ट देयर विद इस्लामिक। मैंने जब आपसे कहा कि मुझे ऐसा लग रहा है कि चीजें बैक टू स्क्वायर वन पे चली गई हैं, आपको याद होगा कि जब ये बात उभरी कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात करने चाहिए, दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात करने चाहिए, तो एक हमारी पार्टी के जो मोहतरम चेयरमैन हैं इमरान खान साहब, जिनकी पॉलिसीज हमेशा ही कुछ अजीब ही पिक्चर शो करती हैं, उन्होंने एक तरह से कहा जाए प्रेशर डाला, एक तरह से ये भी कहा जाए कि वो बड़े कीन थे, वो ही सबसे ज्यादा कीन थे कि जी मुज़ाकरात होने चाहिए। और उनका ये मौक़िफ़ था कि जो तालिबान है वो पाकिस्तान के आइन को मानते हैं। जस्ट करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, क्योंकि इससे पहले कि कॉलर्स का तांता बन जाए और वो मिस इंटरप्रेट करें। अब इमरान खान साहब आउट ऑफ कंट्री है, जहां तक मुझे पता चला, प्लीज वेरीफाई ऑल्सो दैट। खबर तो खैर उन तक पहुंच गई होगी, ठीक है, लेकिन अब वो क्या कहेंगे? अब इस बेस पे क्या हमें मुज़ाकरात आगे बढ़ने चाहिए? वो जो कल हम बात कर रहे थे कि एक विंडो खोलनी पड़ेगी, कैसे देख रहे हैं इसको? देखिए बात ये है कि वो जो विंडो है वो तो आपको खोल के रखनी पड़ेगी, और उसकी वजह ये है कि जिसको भी जूते पड़ते हैं ना, उनमें से 4 बंदों को तो होश आ जाता है। जिसको होश आता है तो वो सरेंडर करने को भी तैयार हो जाता है, वो मेन स्ट्रीम होने को भी तैयार हो जाता है। तो ऐसे लोग यहाँ पे भी मौजूद हैं, उनके लिए तो आपको करना पड़ेगा। डायलॉग का प्रोसेस फिलहाल जैसे मैंने कहा था अभी हफ्ता 1.5 हफ्ता कहीं नहीं जा रहा, वो ठहरा है, मौजूद है, ऑप्शन मौजूद है। अगर ऑपरेशन भी होता है तो उसके बाद भी ये डायलॉग की एक विंडो खुली रहेगी। लेकिन उसके बावजूद ये जरूर कह दूं कि तालिबान को अपनी मीडिया मैनेजमेंट से जितना अब नुकसान होना शुरू हो गया है वो आपके मेरे किसी स्टेटमेंट से नहीं। चलिए जरा मुझे लाइव कॉलर्स लेने दीजिए, फिर मैं आपसे डिस्कशन के सिलसिले को जारी रखूंगी। अस्सलाम वालेकुम जी, कराची से कौन है हमारे साथ? जी मैं फरहान कराची से बात कर रहा हूँ। जी बेनी, सबसे पहले मैं इनसे सवाल ये करना चाह रहा हूँ कि ये कहते हैं शरी गैर शरी। सबसे पहले तो ये मुझे बताइए, जंग का भी असूल होता है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जंग औद की, बदर की, उन्होंने पत्थर खाए जिस्म में, दांत शहीद कर दिया। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने अपनी ये तलवार दुश्मन को दे दी। तो वो ये कैसा कहने पे बात कर रहे हैं जंग की इनको बात कर रहे हैं, बंद करें, बंद करने के नाम ही करते, खुद कहने पे बात करते हैं शरी की। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो दुश्मनों को कहना इतना सलूक किया कि और प्यार से बात की, पानी दिया, करबला में कहने में अपने 6 माह का असगर कहने में दे दिया। और ये बात करते हैं कहना में जो कहना में शरीकी। और भाई करबला से सीखो, जो करबला में जो 6 माह का असगर कहने में शहीद किया और सूखा। फरहान भाई समझ गए आपकी बात, बहुत उम्दा मिसालें आपने कोट की हैं, मैं आपकी बिल्कुल बात समझ गई हूँ। लेकिन मसला यही है कि इन लोगों को सही इस्लाम की इंटरप्रिटेशन समझ ही नहीं आ रही। रोना तो यही है मेरे भाई। खैर फरूक बिल्कुल एड्रेस करते हैं, आप हमें देखते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी आगे कौन है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं नुमान बात कर रहा हूँ कराची से। जी नुमान साहब फरमाइए। बिनी साहिबा, फरूक साहब आपसे बस एक मेरा छोटा सा सवाल है, पहले मेरी बात पूरी सुन लीजिएगा। मतलब मेरा एक सवाल ये है कि जो लोग कायदे आजम की मतलब तौहीन कर रहे हैं, पाकिस्तान के कानून की तौहीन कर रहे हैं, बेगुनाह लोगों को शहीद कर रहे हैं, उनसे तो हम मुज़ाकरात की बात करते हैं। और जिसने पाकिस्तान को मतलब एक मुकाम दिलाया, जिसने पाकिस्तान के लिए काम किया, जिसने फौज का मोराल बुलंद किया, उनको हम मतलब सजा दिलाने की बात कर रहे हैं। तो ये दोहरी पॉलिसी नहीं है, मतलब ये वो चीज नहीं है कि सामने छुपते भी नहीं और वो साफ छुपते भी नहीं और सामने आते। नुमान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मुतादिद बार इसके ऊपर डिस्कशन हुई है, आज भी करेंगे क्योंकि डेफिनेटली मुशर्रफ साहब के जो केस है उस हवाले से एक पेशरफ भी सामने आ रही है, उसको भी डिस्कस करना है। लेकिन प्लीज ये 2 अलग अलग मामले हैं, इनको आपस में मिक्स करके ना आप खुद कंफ्यूज हो ना देखने वाले व्यूअर्स को कंफ्यूज करें। बाकी फारूक इसके ऊपर बेहतर तज्जिया दे सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। कौन बात कर रहा है? शरीफ कराची से। जी शरीफ बिस्मिल्लाह फरमाइए। बेटी मेरे 2 सवाल हैं जी। पहला ये कि ये जो हैं तालिबान मौजूदा दौर के खुराज हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद एक गिरोह पैदा हो गया था, वो भी इस्लाम नाफिज करना चाहता था, उसके खिलाफ ऑपरेशन हुआ था, कोई सुलह नहीं हुई थी उनसे। और दूसरी बात, आज आपके शहर लाहौर में वो टाउनशिप के अंदर लोगों ने कुछ बोर्ड लगाए हुए थे, इंक्रोचमेंट शुरू हुई तो वो बोर्ड का इस्लामी कुरानी आयात का सहारा लेकर उनको रुकवा दिया गया और मार कुटाई जो कुछ हुई वो आपको मुझसे अच्छी तरह पता है लाहौर में। आज तो एक नया सिलसिला शुरू होगा और जमीनों पे कब्जा करने के लिए कुरान शरीफ की आयत लिख दो, बोलो अब इसकी तौहीन नहीं हो सकती, इसे नहीं हटाया जा सकता, इसलिए आप अपने मकानात बनाना शुरू करो, दुकानें बनानी शुरू करो। समझ गए, लुब्बे लुबाब आपका ये है कि रिलीजन ऑफ कन्वीनियंस, लोग इस्लाम को अपना रिलीजन ऑफ कन्वीनियंस बना लेते हैं। मजीद इसके ऊपर इलैबोरेटेड तफसील कीजिए, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो डेफिनेटली हमारी डिस्कशन अभी जारी है, डोंट मिस इट।
ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। बिल्कुल हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। फरोख, ये जिस तरह से हमारे कॉलर्स ने बात की, आपने देखा कि इन लोग का रिएक्शन क्या था, जरा एड्रेस कीजिए। देखिए, मैं पहले और आपके लास्ट कॉलर्स दोनों को मिला के एक बात करूंगा। फरहान साहब कराची से जो कह रहे थे और शरीफ साहब ने खवारिज की बात की, और पहले फरहान साहब ने करबला की बात की, इस्लाम की एग्जाम्पल्स की बात की। मैं आपको एक बात जरूर कह दूँ, क्या आप और मैं ये समझ सकते हैं तो उलमाए पाकिस्तान नहीं जानते? मैं आपको बताता हूँ, हमारे मुल्क के अंदर एक अजीबोगरीब किस्म का जो है ना वो हिटमैनशिप हुई है, कोई एक मैनिपुलेशन हुई है। 9/11 के कुछ अरसे बाद हमारे यहाँ कोई रिपोर्टें, किताबें ऐसी आना शुरू हो गई जिसमें नैरेटिव ये कंफ्यूज किया गया। आपको याद होगा क़यामत की निशानियों के बारे में प्रोग्राम्स भी आते थे, किताबें भी आती थी। उसके अंदर मैसेज क्या दे रहे होते थे कि ये जी एंड ऑफ टाइम्स की जो है जंग है और उसकी वजह से अब वो दजाल भी आ गया, अब हज़रत वो भी आ जाएंगे, ईसा भी आ जाएंगे, इमाम मेहदी भी आ जाएंगे और सारे का सारा वो कन्फ्रंटेशन होगी। याद रखिएगा, इस चीज़ ने बड़ा कंफ्यूज किया हम लोगों को, पूरी कौम को। मुसलमानों की कलेक्टिवली माशाल्लाह कोई ऐसी आदत है कि हर 200 साल के बाद हमें कोई ना कोई सज़ा या कहीं ना कहीं से मुश्किल आ जाती है, चाहे वो हलाकू खान की तरफ से हो, चाहे किसी की तरफ से हो। उस वक़्त में हम क्या करते हैं, हम जो है वो मिल के जो है ना ये कहना शुरू कर देते क़यामत आई, क़यामत आई, क़यामत आई। फैक्ट ये है कि क़यामत तो आनी है, लेकिन क़यामत का टाइम अल्लाह ताला ने अपने पास रखा हुआ है ना, हमें नहीं बताया। तो इसलिए अपनी तरफ से ये इस्तारा, ये इंटरप्रिटेशन करते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं। ये नैरेटिव आज के दिन रियासत पाकिस्तान के उलमा को लेके बैठ गया है, क्योंकि वो कोई साइड पे करना नहीं चाहते। नुमान साहब ने कराची से बात की थी मुशर्रफ साहब के बारे में, ये तो बिल्कुल क्लैरिटी चाहते हैं, इसको जरूर एड्रेस कीजिए। मैं अगर आपको ये साबित कर दूं कि मुशर्रफ साहब और ये टीटीपी लाल मस्जिद वालों में कोई फर्क नहीं है, आप क्या करें? नहीं, ये ज्यादती है फरोख। क्यों? ये मुशर्रफ और तहरीके तालिबान पाकिस्तान, ये क्या बात कर रहे हैं? वो दहशतगर्द हैं भाई, जो चाहे मर्जी है। मुशर्रफ साहब ने दहशतगर्दी को देखें, बात ये है कि लाल मस्जिद का भी एक coup था, एक इनकलाब था ना, लाने की कोशिश की, वो नाकाम हो गया, मुशर्रफ साहब का कामयाब हो गया। इन दोनों के अंदर कैरेक्टरिस्टिकली एक चीज कॉमन है, दोनों कॉन्स्टिट्यूशन को कुछ नहीं मानते। ठीक है, अगर ये लोग कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मान रहे, परवेज मुशर्रफ साहब के ऊपर भी यही केस है, लाल मस्जिद वालों के ऊपर भी यही केस है, टीटीपी वालों की तो बात आपने पहले कर दी। इशू ये है कि आज के दिन मेरी मजबूरी है कि मैं रियासत के साथ खड़ा हूँ, रियासत के उन लोगों के साथ खड़ा हूँ जिन्होंने इस मुल्क में कुर्बानियाँ दी हैं, हमारे लिए, आपके लिए कुर्बानियाँ दी हैं। और रियासत का जो स्ट्रक्चर है उसका बेस जो है वो आईन पाकिस्तान है। मुशर्रफ साहब ने आईन को कुछ नहीं समझते थे, कोई वैल्यू 2 दफा हटा दिया, बिल्कुल भुगत रहे हैं ना, और आगे भी भुगतेंगे। तो जहाँ तक तालिबान की बात है वो भी भुगत रहे हैं, ठीक है। और मजीद ये जो प्रेशर आता है ना, अगेन आप फिर कहेंगे आपकी जो सुई है वो इमरान खान पे और मुनव्वर हसन जैसे लोगों पे वो आगे चल के उन पे अटकाइएगा। इन लोगों की वजह से प्रेशर बिल्ड होकर के आप बात कर रहे थे मुज़ाकरात की। जो बंदा आईने पाकिस्तान को मानता ही नहीं है, जिन लोगों के लिए आईने पाकिस्तान की कोई वैल्यू नहीं है, यानी हमारे वजूद की वैल्यू नहीं है, उनसे आप क्या बात करेंगे फरोख? ठीक है, बात ये है कि उसके ऊपर हम थोड़ा सा आगे चल के बात कर लेते हैं, लेकिन अभी ये एनक्रोचमेंट के बारे में जो शरीफ साहब ने कहा, कर लीजिए। शरीफ साहब, पाकिस्तान की जो उम्र है ना वो बहुत कम है दूसरे ममालिक के कंपैरिजन में। 66 साल का हमारा नन्ना मुन्ना सा मुल्क है, और अगर आप देखें तो पाकिस्तान जो है वो 2 लाख तो हो गया था 71 में। तो आप ये समझ लीजिए कि ये पाकिस्तान नंबर 2 है, मार्क 2 है, सेकंड है। हमारी जो बुनियाद पड़ी थी वो 1971 में पड़ी थी, क्योंकि वो एक पोर्शन तो हट गया। इस मुल्क की एक कलील सी उम्र में, याद रखिएगा, बहुत बुराइयां भी होती रह गई हैं, हर किस्म का कब्जा माफिया है, हर तरह से मैनिपुलेशन होती रह गई है। उनका कुछ जिक्र हम आगे भी चल के करेंगे। तो ये जो मजहब को इस्तेमाल करके इस तरह के काम करने वाले हैं, ये भी उन्हीं की एग्जाम्पल है। इसका सोल्यूशन क्या है? सिस्टम, मुल्क के अंदर डेमोक्रेटिक सिस्टम चलता रहे, आइन की इंपॉर्टेंस चलती रहे, रियासत की सेंट्रलिटी चलती रहे, आहिस्ता आहिस्ता ये तमाम चीज़ें ठीक हो जाएंगी। अगर ना हुआ तो फिर यही तमाशा होगा, मुल्क के पता नहीं क्या क्या मसाइल होंगे, आपस में कंफ्यूज बैठे रहेंगे और हम क्राइसिस में रहेंगे। पहले वाली बात को आगे बढ़ाएंगे, वो जो शाहिद का बिल्कुल जो बयान सामने आया, क्योंकि इसके बहुत से एस्पेक्ट्स रह गए। मजे की बात ये, मजे की मैं इसलिए कह रही हूँ, जब मैं आपको बात बताऊंगी तो आपको पता चल जाएगा। प्रोफेसर इब्राहिम साहब जानती हैं ना, जमात इस्लामी वाले, अब वो किसकी जो है नुमाइंदगी कर रहे हैं? तालिबान की, ठीक है। वो ये कहते हैं कि जो आईन पाकिस्तान है वो बिल्कुल इस्लामी है, और ये कहना गलत है।
ایک تو یہ چیز کہ جو طالبان کے سے مذاکرات کے ہمدرد تھے انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو بتایا، لیکن یہاں پر ایک چیز میں اور کہوں گی، وہ کہتے ہیں نا میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو، جب بات آتی ہے کہ جی آپریشن نہیں کرنا اور مذاکرات کرنا ہے تو تب وہ طالبان کے ساتھ ہو لیتے ہیں، اور جب بات آتی ہے آئین پاکستان کی، کیونکہ اگر اس وقت پروفیسر ابراہیم یا جماعت اسلامی اس چیز کو مان لے کہ طالبان کا موقف صحیح ہے کہ آئین پاکستان اسلام یا شریعت کے حساب سے نہیں ہے، تو پھر تو ان کو اپنی سیٹوں سے ہاتھ دھونا پڑ جائے گا۔ نہیں، سیٹوں کی صرف بات نہیں ہے، میرے خیال میں جب آئین کو مانیں گے نہیں تو چھوڑنے پڑیں گے اپنی سیٹیں۔ یہ یاد رکھیے گا کہ پاکستان کا جو آئین بنا تھا اس کے اندر جماعت اسلامی کا بھی ایک بہت امپورٹنٹ رول تھا۔ بالکل ٹھیک ہے، جو سٹارٹ میں مختلف چیزیں آئیں قادیانیوں کے بارے میں، باقی فیصلے آئے، تو اس وقت انہی کے نیگوسیشن سے ہو رہا تھا نا سارے کا سارا، تو ان کے بڑوں نے اس کانسٹیٹیوشن پہ سائن کیا ہوا ہے، اس کانسٹیٹیوشن کو رائج کرایا ہوا ہے، اور پھر بعد میں ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں، بھٹو صاحب کے زمانے میں بھی کچھ ہوا تھا، وہ چیزیں ایک ایک کر کے مزید بڑھائی گئیں، جن کو یہ مذہبی کہتے ہیں، اور مجھے تو لگتا ہے کہ وہ زیادہ تقسیم کرتی ہیں، کیونکہ وہ ریاست کا کام نہیں ہے کہ وہ بتائے کہ کون مسلمان ہے کون مسلمان نہیں ہے، یہ اللہ کا کام ہے۔ طالبان جو ہے ایک سائیڈ پہ جب لوگوں کو سوسائڈ مابنگ کے لیے بھیجتے ہیں تو وہ سرٹیفکیٹس دیتے ہیں کہ جنت میں جانے کے لیے یہ سرٹیفکیٹ لے کے جانا، ٹھیک ہے، اور وہ اگر آپ کہیں گے تو اگلے پروگرام میں یا کسی پروگرام میں آپ کے سامنے پیش کر دوں گا، وہ سب کو ملتا ہے۔ یہ اللہ کا کام ہے، وہ بتائے وہ کون جنتی ہے، کون دوزخی ہے، کون شہید ہے، کون نہیں ہے۔ اگر یہ کلیم کر رہے ہیں تو ایک اور بلاسفیمی آپ کے سامنے آ جاتی ہے جو ٹی ٹی پی کر رہی ہے بار بار۔ ٹی ٹی پی، مجھے کل کوئی کہہ رہا تھا کہ ٹی ٹی پی کو ان سے علیحدہ رکھو طالبان سے، کیونکہ افغانستان والے طالبان اچھے ہیں، یہ والے برے ہیں۔ میں صرف یہ کہوں گا کہ میں طالبان کی بھی بات ہی نہیں کرتا ہوں، میں صرف ٹی ٹی پی کے نام سے جو اپنے آپ کو طالبان پاکستان کہتے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں۔ ان کے کمپیریزن میں اگر جماعت اسلامی کا کانسٹیٹیوشن پہ پوائنٹ آف ویو دیکھیں گے تو وہ کلیئرلی یہ ہے اور ہمیشہ رہے گا کہ یہ کانسٹیٹیوشن جو ہے اسلامک ہے، کیونکہ ان کی پوری کنٹریبیوشن ہے اس میں۔ لیکن کیا وہ باقی چیزوں میں کنیانی کو اترتے؟ منور حسن صاحب کی سٹیٹمنٹ کے بارے میں I'm sure کہ ہم بعد میں بات بھی کریں گے۔ ابھی کالرز ویٹ کر رہے ہیں، پھر اس کے بعد بالکل منور حسن صاحب کی سٹیٹمنٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم جی، انجم بول رہا ہوں جی گجرانوالہ سے۔ وعلیکم السلام انجم صاحب جی، میرے چھوٹے چھوٹے 3-4 سوالات ہیں، کائنڈلی اس کا ذرا الیبوریٹ کر دیجیے گا، جواب دیجیے گا۔ نمبر 1، میڈیا سے مجھے شکایت یہ ہے کہ آپ ہماری اس قوم کی نمائندگی کر رہے ہیں جو کہ میجورٹی میں منافق ہے، جھوٹ بولتی ہے اور بے ایمان ہے، پھر بھی ہم مسلمان ہیں۔ نمبر 2، آپ لال مسجد کے خطیب صاحب جو برقع پہن کے فرار ہو رہے تھے ان کو لا کے ان سے آپ اسلام کا فتویٰ دلواتے ہیں اور اسلامائزیشن کروانے کی کوشش کرتے ہیں۔ نمبر 3، دیکھیے اسلام جتنے بھی یہ طالبان کے لیڈران ہیں، کیا ان کے چہرے پہ کوئی اسلامی ٹائپ کا کوئی نور نظر آتا ہے آپ کو؟ نمبر 4، میری عرض یہ ہے کہ پوری قوم کو جب تک آپ تیار نہیں کریں گے کہ بھائی اسلام یہ ہے اچھائی، ہم نے اچھائی تو ہم کرتے نہیں ہیں، بیسیکلی ہم جھوٹے اور منافق ہو چکے ہوئے ہیں من حیث القوم۔ جب تک ہم اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کریں گے، اسی قوم میں لگے ہوئے، آرمی از فلی پریپیئرڈ ہے۔ ٹھیک ہے انجم صاحب، بالکل ہم سمجھ گئے ہیں، بہت بہت شکریہ آپ نے کال کیا۔ مجھے آگے کچھ مزید کالرز کی طرف بڑھنا ہے، آپ جواب کے لیے انتظار کیجیے، ہمیں دیکھتے رہیے۔ السلام علیکم۔ جی میرے بھائی، کون کہاں سے؟ ناصر خان خٹک، میں اسلام آباد سے۔ جی ناصر صاحب فرمائیے۔ میں فضل اللہ صاحب کے بارے میں فرمانا چاہوں جو آج کل امیر ہیں ٹی ٹی پی کے۔ یہ جب سوات میں تھے تو میرا یہ سوال ہے پتافی صاحب سے کہ اب مذاکرات جب ان سے سوات میں ہوئے تو ان کا کیا نتیجہ نکلا جب حکومت اب ان کے ساتھ کر رہی ہے؟ یہ وہی شخص ہے جب یہ گھوڑے پہ باہر نکلتے تھے اور لوگ ان کو یوں بیٹھ کے یوں زیور عورتیں رکھتی تھی، کیا نہیں دیکھے انہوں نے اپنے آپ سے استغفر اللہ خلیفہ بنایا ہوا ہے؟ تو کیا ایسے انسان کے ساتھ زبردست سمجھ آ گئی، بالکل اس کو ایڈریس کرتے ہیں، آپ ہمیں دیکھتے رہیے، بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون کہاں سے؟ جی جہانزیب خان خیل بول رہا ہوں اسلام آباد سے۔ جی جہانزیب صاحب فرمائیے، کیا سوال کریں گے؟ جی بنی صاحبہ، میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ ریاست میں رہ کے ہمیشہ آئین کے تحت ہی مذاکرات ہوتے ہیں۔ اگر طالبان قرآن اور سنت کی بات کرتے ہیں تو پھر وہ 23 ایسی اہلکاروں کے گلے کیوں کاٹے تھے؟ کیا وہ قرآن سے اور حق سے نہیں تھے؟ بالکل ہمارے فوجی جوانوں کو بے دردی سے شہید کیا جا رہا ہے،
اور وہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن اور سنت کے مطابق ہے. بالکل جب تک سمجھ گئے جازیب صاحب. مجھے ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے, آپ کا سوال آ گیا ہے, ایک بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کو ایڈریس کروں بھی, اور ڈیفینیٹلی اور بھی بہت سے اہم پہلو ہیں جو اس حوالے سے ڈسکشن ڈیمانڈ کرتے ہیں, تو بالکل ہم اس کے اوپر ڈسکشن کریں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی بالکل گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, ذرا جلدی سے ایڈریس کیجئے کالرز کو. جی ڈسکشن آگے انجم صاحب نے مورلیس جو ہے وہ میڈیا کے بارے میں بات کی. میڈیا کے بارے میں فرینکلی لال مسجد والا جو آپ کہہ رہے تھے نا, مجھے بھی نہیں سمجھ آتا کہ یار کیا تماشا ہے. میری انڈرسٹینڈنگ صرف یہ ہے کہ شاید ہمارے بہت سارے ایسے دوست ہیں جن کے دل میں جو ہے پھر بھی محبت موجود ہے یہ ٹی ٹی پی والے اور ایسے کنفیوزنگ پرسنالٹیز کی. اگر آپ اسلام سے پیار کرتے ہیں, اگر آپ پاکستان سے پیار کرتے ہیں, تو جو پاکستان کو کمزور کر رہا ہے اس کو تو بہت زیادہ پروموٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو انڈلٹریٹڈ انریسٹرینڈ ہم جو ایئر اسپیس دے دیتے ہیں لوگوں کو اور آ کے بیٹھ جاتے ہیں, اور پھر ود ڈیو ریسپیکٹ ہمارے میڈیا کے اپنے دوست بیٹھے ہوتے ہیں نا, جو کل بھی میں بات کر رہا تھا. سوری میں قطع کلامے کی معافی چاہتی ہوں, لیکن آپ یہ چیز بھی انڈرسٹینڈ کریں, یہ ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں, جو بھی اس وقت میڈیا پہ ہو رہا ہے پرسنلی میں بھی اس سے خوش نہیں ہوں. ہر جگہ پہ آپ دیکھیں تو ان کے ریپرزنٹیٹیو آ کے بیٹھے ہوتے ہیں, داڑھی والے حضرات آ کر بیٹھے ہوتے ہیں اور عجیب قسم کے اپنے فتوے جاری کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اگر طالبان کا پوائنٹ آف ویو نہیں دیا جاتا تو اٹیکس ہوتے ہیں چینلز کے اوپر. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا چینلز پر اٹیک ہو چکے ہیں. کیپٹل ٹی وی کو بھی تھریٹ ہے, ہم سیکیورٹی ڈیمانڈ کر رہے ہیں لیکن ہمیں سیکیورٹی ابھی تک نہیں مل رہی ہے حکومت کی طرف سے. تو ایک سائڈ پر یہ بھی ہے. ہاں لیکن ونس اگر حکومت اناؤنس کرے, جب بھی کرے, ایک ہفتے بعد, ایک مہینے بعد, کہ اب ٹاکس ختم ہو گئی ہیں, تو اس کے بعد سے بحیثیت میڈیا پرسن ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم بھی ان لوگوں کو بین کر دیں, کیونکہ اس وقت جتنی بھی بینڈ تنظیمیں ہیں وہ فریق کی حیثیت سے ہیں. آپ کو یہ ایسپیکٹ ضرور دیکھنا پڑے گا. یہ آپ کی بات اچھی ہے لیکن یہ ہوگا نہیں. دیکھیں جو پروٹیکشن اور سیکیورٹی کی بات ہے وہ تو I'm sure کہ مل جائے گی. بہت ساری آرگنائزیشنز کو بھی مل بھی رہی ہے, مل جائے گی, آپ کو بھی ملنی چاہیے. اور میرے خیال میں یہ اگر میری کسی سٹیک ہولڈر سے بات ہوئی تو میں ان سے بات ضرور کروں گا. لیکن جو لال مسجد والی بات تھی نا, اس کے اوپر مجھے خاص طور پہ یہ لگتا ہے کہ بہت سارے سمپتھائزرز ہیں, ٹھیک ہے, کلوزٹ سپورٹرز ہیں ان لوگوں کے, تو وہ تو نہیں جائیں گے بھائی. وہ جو لائن اپ کرتے ہیں نا گیسٹ, وہاں سے لے کے اور جو پروڈیوس کرتے ہیں, جو مارکیٹنگ میں بیٹھے ہیں, ان کے اندر بھی بڑے لوگ ہیں یار. بہت سارے لبرل بھی ہوں گے, بہت سارے ماڈریٹ بھی ہوں گے, بہت سارے فیڈرلسٹ ہوں گے, بہت سارے ڈیسینٹرلسٹ ہوں گے, تو بہت سارے ایسے بھی ہیں جو کہ ان کو سمپتھائز کرنے والے لوگ موجود ہیں. ان کا آپ کیا کیجئے گا؟ اگر کیٹیگوریکلی ایک سٹیٹمنٹ آ جاتی ہے کہ اب آپریشن ہوگا, اب ڈائیلاگ نہیں ہو رہا ہے, تو اس وقت بھی یاد رکھیے گا, لال مسجد کے وقت بھی جب لال مسجد کا آپریشن چل رہا تھا تو لائیو انٹرویوز چل رہے تھے لوگوں کے اندر سے کہ جی اب کیا کریں گے, کیسے کریں گے. اس نے کہا کہ میں نے کھانسا, میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا, اور پھر اس کے بعد جو ہے پھر میرا خیال ہے کہ فاروق ہم سب میڈیا والوں کو ایک ایس او پی بنانا پڑے گا, اور حکومت کو بھی اس کے اوپر ایک ایکشن لینا پڑے گا کہ ونس یہ ہماری ٹاکس کا پروسیس کمپلیٹلی ختم ہوتا ہے تو جو تنظیمیں, جو لوگ بین ہیں وہ بین ہیں, اور پھر جو ٹی وی چینل یا کوئی پروگرام اینکر یا کوئی بھی اس کو نشر کرتا ہے تو اس کے ساتھ پھر وہی سلوک ہوگا جو کہ ایک بین لوگوں کے ساتھ یا بین تنظیم کے ساتھ. میرے خیال میں اتنا زیادہ ہو نہیں سکتا. پتہ کیا ہے, ڈریکونین بھی نہیں بن سکتی ہے نا ریاست. جنگوں میں بہت ساری چیزوں کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے جس میں شخصی آزادیاں بھی ہوتی ہیں, لیکن ابھی بھی جو ہے میرے خیال میں اللہ کرے کہ اتنی زیادہ نوبت نہ آئے. ہمارے دوست جو ہے وہ خود ہی سن لیں. نور کی بات کی تھی سر, میں آپ کو ایک بات کہوں, مجھے نہیں پتا کہ نور کیسے کسی کا دیکھا جاتا ہے. مجھے تو یہ پتا ہے کہ کوئی بندہ ان پرنسپل اسلام کے خلاف بات کر رہا ہے, کوئی بندہ ان پرنسپل پاکستان کی ریاست کے خلاف بات کر رہا ہے, دنیا کی واحد نیوکلیئر پاور مسلمانوں کی, اور پھر اس کے اندر جو ہے سٹرکچر سب کچھ. یار ہم کتنی زیادہ میجورٹی میں مسلمان موجود ہیں, اس کے باوجود اگر انڈرمائن کر رہے ہیں لوگ تو وہ کاہے کے اسلام والے ہیں. مجھے کوئی نور شور نہیں دیکھنا ہے, سید نور سے لے کے ایکٹریس نور تک سب ہیں موجود. مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ ان لوگوں کے جو ایکسپوز کرنے کی ضرورت ہے چہرہ, اور وہ ان کی باتوں پہ غور کر لیں تو میرے خیال میں کنفیوژن نہیں رہ جاتی. ایکسپوز کرنے کی بات نہیں ہے, اب تک لوگ بھی ہمارے سمجھدار ہو چکے ہیں. ان کو, ہم لوگوں کو بھی اور ان لوگوں کو بھی یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ کون اس طرف ہے کون اس طرف ہے. میرے خیال میں بحیثیت قوم ہم میں بھی اتنی عقل ہونی چاہیے, اتنی سینسٹیوٹی ہونی چاہیے. آپ نے ابھی بات کی تھی نا کہ کیا ایس او پیز ہونے چاہیے, کس طرح سے کوڈ آف کنڈکٹ ہونا چاہیے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ریاست پاکستان یا کوئی بھی ریاست جو ہوتی ہے نا وہ بڑی انٹیلیجنٹ ایک وہ ہوتی ہے, گروپ ہوتا ہے, یہ ایک سٹرکچر ہوتا ہے. وہ آبزرو سائلنٹلی کر رہی ہوتی ہے کہ کون ساتھ کھڑا ہے کون نہیں کھڑا ہے, ٹھیک ہے.
جو لوگ ملک کو یا ریاست کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں سسٹم کے اندر بیٹھ کے یا سسٹم سے باہر بیٹھ کے، ان کے گناہ معاف نہیں ہوتے. بالکل. اور وہ بعد میں یار پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا، میں آئی بلیو ان سیکنڈ چانسز. میں نے بھی زندگی میں بڑی غلطیاں کی ہوں گی. مجھے اس سوسائٹی نے حالات نے چانس ہوتا ہے، گناہ کے لیے سیکنڈ چانس نہیں ہوتا. اور ٹیلی ویژن میڈیا ایک ایسا میڈیم ہے کہ آپ لوگوں کو میسج دیتے ہیں. ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ جو آپ کے ایک ساتھی نے فضل اللہ اور سواد کے بارے میں کہا تھا، ہمارے ایک کالر نے، میں جناب آپ کو یاد دلا دوں، یہ جو فضل اللہ صاحب ہیں ان کو پہلے کہا جاتا تھا ملا ریڈیو. اور جب انیشلی سوات میں یہ ان کا ریڈیو شروع ہوا تھا جو غیر قانونی تھا. اب یہ بھی سوال ہے نا کہ کون سا اسلام ہے کہ جو ہر قانون کو توڑ کے ہی آگے آئے گا. اچھا، فضل اللہ صاحب نے جب کیا تھا تو عورتیں اپنے زیورات جا کے دیتی تھی، پتہ نہیں کیا کچھ کرتی تھی. ہم لوگ بھی جو ہے وہ مذہب کے نام پہ غلط لوگوں کے ہاتھوں بک جاتے ہیں بھائی. اگر ہم آج کے ایکسپوجر کی بات کر رہے ہیں، اگر آپ ریاست کی بات کر رہے ہیں، ریاست کے ساتھ اگر ہم 13 سال کھڑے رہے ہوتے، ہر آپریشن ہر وقت جب بھی کوئی موومنٹ ہوئی ہے اس وقت ہم کان میں آ کے یہ نہ کہتے یار ڈائلوگ کر لو، یہ تم کیا کر رہے ہو، اپنے لوگوں کو مارو گے. مجرموں کو مارنا تو یار مجبوری ہے نا. اگر ہم ریاست کے ساتھ کھڑے ہو جاتے 13 سال پہلے ہی تو آج کے دن اتنی کنفیوژن بھی نہ ہوتی اور یہ کوئی ڈائلوگ شیلوگ کی ضرورت نہ ہوتی. نیریٹو ڈیفائن ہو چکا. فاروق صاحب، اب بات یہ ہے، اس سے پہلے کہ میں مزید کالرز کی طرف بڑھوں، ایک چھوٹی سی بات جو میں یہاں پہ بالکل کرنا چاہتی ہوں. آپ کو یاد ہے اسی پروگرام میں اور آپ بیٹھے تھے اور ہماری ڈسکشن چل رہی تھی جب یہ کمیٹی سامنے آئی، اور میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ یہ کمیٹی ڈیزالو ہو جائے گی کیونکہ ڈائریکٹلی حکومت کو مذاکرات کرنے چاہیے طالبان کے ساتھ، بیچ میں کمیٹی ڈال کے کنفیوژن ہو گیا. آج کنفیوژن سامنے آ گیا نا، کیونکہ رحیم اللہ یوسف سے کوئی اور بات کر رہے ہیں، عبدالعزیز صاحب جو تھے وہ پہلے سائڈ پر، رحیم اللہ یوسف رہی حکومت کے، ہاں یاد رکھیں دونوں کو بالکل بالکل، اور پروفیسر ابراہیم صاحب الگ بات کر رہے ہیں جو کہ ابھی ہم نے ڈسکس کر لیا. تو بات وہی آ گئی نا بھائی، بیچ میں سے کمیٹی ہٹائیں. آپ ڈائریکٹ طالبان سے اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو آپ ڈائریکٹ طالبان سے کر، لیکن میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ میں آپ کو ایک بات کہوں، اگر آپ نے چودھری نثار صاحب کی بات سنی ہوتی نا، ملا عزیز کو چھوڑ دیجئے، وہ آپریشنل پارٹ نہیں ہے کمیٹی میں، ٹھیک ہے. جو باقی 2 صاحبان ہیں بلکہ 3 صاحبان ہیں، ان کے بارے میں جتنا مذاق بندہ کر لے یا جو شرارتیں کر لے، ان کی ایک اچھی بات ہے کہ تینوں نے مل کے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو سپورٹ کیا ہے، مختلف چینلز پہ کیا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں بھی میں صحیح بات کہوں کہ ان کی طرف سے جتنی بھی نیگیٹو آئے پازیٹیو آئے، لیکن کانسٹیٹیوشن کے اوپر ان کا بھی کوئی کمپرومائز نہیں ہے. تو میرے خیال میں کانسٹیٹیوشن کے اوپر تو یہ لوگ صحیح ہیں. جہاں تک بات ہے نا انٹریکشن کی، اگر ہماری ڈیمانڈ یہ تھی کہ پہلے جو ہو رہا تھا، جو حکیم اللہ محسود کے وقت ہوا کہ جی علماء جانے تھے اور باقی ہونا تھا، تو ڈیمانڈ ہوتا تھا کہ یار یہ کیسے مذاکرات ہے جو عوام کے سامنے نہیں آتے. اس دفعہ ڈیمانڈ تھی کہ ٹرانسپیرنسی لاؤ، تو اس کے لیے یہ سارے کے سارا میتھڈ بنایا گیا کہ پلازیبل ڈینائبلٹی. لوگوں نے دیکھ لیا نا، ہم نے بھی دیکھ لیا، لوگوں نے بھی دیکھ لیا کہ کون اس پار ہے کون اس پار ہے، ہو گئی نا ٹرانسپیرنسی. میرے خیال میں ابھی بھی انتظار ہے کس لیول پہ کس طرح سے مذاکرات چل رہے ہیں. دیکھیں ابھی بھی کلیئرٹی ہو گئی نا، ابھی بھی 8-10 دن ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ابھی بھی جو ہے ختم نہیں. چلیے ذرا لائیو کالرز کی طرف بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی دینش بیوی، میں ملک بشیر احمد بول رہا ہوں ملتان سے. جی بشیر صاحب فرمائیے. میں تقریباً آپ کے پروگرام سنتا رہتا ہوں اور میری مختصر بات 2 حصوں پر مشتمل ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ جو میڈیا ہے یہ ہمارا بہت امپورٹنٹ رول ہے میڈیا کا، لیکن ایک بات میڈیا کو عیاں کبھی نہیں کرنی چاہیے کہ جو گورنمنٹ کے اینٹی ٹیررسٹ پلاننگز ہیں وہ تمام کی تمام ٹی وی پہ لے آتے ہیں، اس کے اگینسٹ جو ہے وہ ٹیررسٹ جو ہے اس کے ارینجمنٹس کر لیتے ہیں. نمبر 2 بات یہ ہے کہ پاکستان کو اس وقت ایک ایسی یکجہتی کی ضرورت ہے کہ میاں نواز شریف صاحب حکومت میں لیڈ کر رہے ہیں، وہ فوج پہ ٹوٹلی بلیو کرے اور ہمارے قائد جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ بیٹھے، اور پوری قوم اس وقت راحیل شریف صاحب کے پیچھے کھڑی ہے اور ان دہشت گردوں کو نیست و نابود کرنے کا قوم نے تہیہ کر لیا ہوا ہے. تو میں آپ کے توسط سے پورے میڈیا سے اپیل کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کر کہ گورنمنٹ کی پلاننگز کو ایکسپلائٹ مت کریں. زبردست بشیر صاحب، بہت بہت شکریہ، بہت زبردست آپ نے میسج دیا، بلکہ انفیکٹ آپ نے میرے منہ کی بات چھین لی، کیونکہ میں بھی یہی کہنا چاہ رہی ہوں اور میں نے کل کے پروگرام میں بھی کہا تھا، پرسوں کے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ خدا را بحیثیت قوم کے ہمیں بیک کرنا چاہیے. اگر پرائم منسٹر صاحب بڑھ رہے ہیں کسی ٹھوس کارروائی کی طرف، اگر ہماری آرمی بڑھ رہی ہے کسی ٹھوس کارروائی کی طرف، اور جہاں تک آپ نے بات کی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی، پاکستان پیپلز پارٹی کی اور مختلف پولیٹیکل پارٹیز کی، ان کے اوپر بالکل ریاکشن کے اوپر ہم بات کریں گے. آپ کو ملتا ہے جواب اب سے تھوڑی دیر میں. السلام علیکم.
जी वालेकुम सलाम। बिनफी भी कहती हैं आप? अल्लाह का शुक्र मेरे भाई, फरमाइए। मुस्तफ़ा शाह बोल रहा हूँ जी। मेरे छोटे छोटे 3 सवाल हैं जी। अच्छा। पहला सवाल तो ये है कि मुशर्रफ साहब का दौर शाही दौर था, बस और उसमें आवाम खुशहाल थी, अच्छा, गरीब अपना रोजगार कर रहा था, ठीक है। और आज की रिपोर्ट ये है कि 8 करोड़ पाकिस्तानी एक वक्त की रोटी खा रहे हैं। दूसरी बात ये है कि जिस बंदे ने इन दहशत गर्दों को मारा, इनकी नस्लें तबाह की, उसके ऊपर आप लोग लगाते हो आर्टिकल 6, ये जुल्म नहीं है? मुस्तफा शाह साहब एक मिनट यहीं पे रुक जाइए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि ये ऐसी ही एक बात एक और कॉलर ने भी की थी, नुमान ने गालिबन, ठीक है, और उसका हम जवाब दे चुके हैं। आप रिपीट पे प्रोग्राम देखिए। जहां तक आपकी बात रही कि जी मुशर्रफ का दौर अच्छा था बुरा था, आगे हम चल के मुशर्रफ साहब के बारे में बात करेंगे तो यकीनी तौर पर आपको उसका जवाब मिल जाएगा। जी आगे बढ़ते हैं। जी कौन है हमारे साथ? अस्सलाम वालेकुम, फरूख काज़मी बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। वालेकुम अस्सलाम। जी फारूक साहब। मैम बात ये है कि आप लोग कितने दिनों से मैं सुन रहा हूँ, सारी बातें करते हैं, फरूख साहब भी करते हैं, आप भी करती हैं। बात ये है कि जो मैं एक स्टूडेंट बात कर रहा हूँ कि इस्लामियात हम लोग पढ़ते हैं, हिस्ट्री पढ़ते हैं, ठीक है, इस्लामिक हिस्ट्री पढ़ते हैं। आप उसको देखें, निसाब पे आप कोई बात ही नहीं करते हो कि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, किसी को कुछ पता ही नहीं है, ठीक है। जो कुछ हम पढ़ते हैं उसी पे चलते हैं, फिर उसी पे चल के तो हमने यही काम करना है ना। ठीक है फारूक, आपका भी पॉइंट बहुत वैलिड है। कोशिश करते हैं कि इस डिस्कशन में आपको जवाब मिल जाए, लेकिन ये एक अलग डिस्कशन है, इसके ऊपर मुझे लगता है कि मुझे और फारूक को एक अलग प्रोग्राम अरेंज करना पड़ेगा। लेकिन फिलहाल जितना भी हो सका कोशिश करते हैं कि आपको एड्रेस करें। यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस तो बहुत कुछ है बाकी इस प्रोग्राम में आपके लिए, सो बेटर नॉट मिस इट। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। बिल्कुल जी, तेजी से आगे बढ़ते हैं। वक्त आ गया है कि अब हमें डिस्कस करने हैं कि रिएक्शंस क्या आए हैं शाहिदुल्लाह शाहिद के ताज़ा तरीन बयान के बाद, जिसके बाद अगर देखा जाए कि मंजरनामा पूरी तरह से बदल गया है, क्योंकि एक नई डिबेट शुरू हो गई तो कुछ गलत नहीं होगा। स्टार्ट करते हैं भाई, हर तरफ से रिएक्शंस आ रहे हैं। फारूक साहब, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, इसलिए क्योंकि वो हमेशा से दहशतगर्दी और तालिबान के हवाले से एक बहुत ही दबंग स्टांस रखते हैं, बहुत ओपनली बात करते हैं, बहुत ओपनली ट्वीट करते हैं। उन्होंने भी आज ये लिखा है कि शायद शाहिदुल्लाह शाहिद साहब ने सही तरह आइन को पढ़ा ही नहीं है, अगर उनको लग रहा है कि पाकिस्तान का आइन असल में जो कहा है वो कहते हैं पढ़ना नहीं आता उसको। मेरे ख्याल में क्लियर कहा है कि उसको पढ़ना नहीं आता है। अगर आता होता तो देख लेते कॉन्स्टिट्यूशन वो है इस्लामी है, ये खुद नहीं है मुसलमान, ये इस्लामी नहीं है। आई थिंक कि इस तरह की स्टेटमेंट्स आर मोस्ट वेलकम। इस वक्त जो है आप जितने भी क्रिटिक अगर पीपल्स पार्टी के भी रहे होंगे ना, जब वो ये सुनते हैं रियासत में, रियासत से बाहर जो लोग हैं, तो वो इस बात पे बड़े इंप्रेस होते हैं कि देयर इज अ क्लियर स्टैंस। और मेरे ख्याल में ये बहुत उम्दा है और इसको वेलकम करना चाहिए। आपके कॉलर भी मुल्तान से जो थे वो ये बात कर रहे थे ना कि बिलावल साहब को बैठना चाहिए मियाँ साहब के साथ और बाकी, तो मेरे ख्याल में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस तरह के लोग जो क्लियर हेडेड हैं उनको सुना जाए, उनको प्रमोट किया जाए, उनकी बात को वाकई तारीफ की जाए। एक और चीज में इसके साथ आप ऐड कर दीजिए, जो खुर्शीद शाह साहब है जो कि अपोजिशन लीडर हैं, उन्होंने एक बड़ा जबरदस्त बयान दिया है। इसलिए मैं जबरदस्त कह रही हूँ क्योंकि उसके 2 पहलू हैं। एक तो आपको जमहूरियत की खूबसूरती नजर आएगी, दूसरी बात यह कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपोजिशन में बैठे होने के हैसियत से इस तरह का जो स्टांस रख रही है, आई थिंक सो कि हुकूमत को बहुत हेल्प करेगा। खुर्शीद शाह साहब ये फरमाते हैं कि नवाज शरीफ साहब लीडर बने, उनकी कुर्सी को कोई खतरा नहीं है, हम आपके साथ हैं। वही वाली बात ना, वो जैसे 90s में नारा लगता था, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, कौम आपके साथ है। ये तो अगर आपको याद हो तो ये बिलावल साहब ने तो अपनी सपोर्ट दी है। अगर आपको याद हो तो बिलावल साहब की अपनी स्टेटमेंट आई थी, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। तो मेरे ख्याल में उसमें तो बड़ी सिंपल सी बात है कि जब आप आइन की बात करेंगे, जब आप टेररिस्ट को फाइट करने की बात करेंगे, वो होगा। खुर्शीद शाह साहब के बारे में मुझे थोड़ा सा एक इशू है और वो मैं आपको खुल के बात कर देता हूँ। वो ये है कि अगर आपको पता हो कि APC से पहले जो है, मेरा तो हमेशा से स्टांस रहा है कि आप तालिबान को या TTP को या टेररिस्ट को जितना भी एंगेज कर लेंगे तो वो बुरा ही होगा, कोई बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, क्योंकि वो खौफनाक लोग हैं, बुरे लोग हैं। लेकिन मेरी एक और कमज़ोरी है जमहूरियत। आई कीप ऑन आर्गुइंग फॉर जमहूरियत। जब APC हुई तो खुर्शीद शाह साहब और ये सारे के सारे इकट्ठे बैठे और उस APC में यूनानिमस आया कि डायलॉग करो। देखिए, मेरे एक बुजुर्ग कहा करते थे कि बेटा अगर बॉक्सिंग रिंग से बाहर निकल के आया ना, याद के मुक्का मारना है, ये मारता तो मैं जीत जाता, तो अपने आप को मार लो, वक्त निकल गया। APC के अंदर जो बातें हुई हैं उसके बाद ये बाकी स्टेटमेंट्स मुझे थोड़ा सा परेशान करते हैं। लेकिन मियाँ साहब को ये एश्योरेंस देना कि आप बैठे हैं, आपको हम आपके साथ हैं, ये अच्छी बात। फारूक साहब, APC के टाइम पर ही
خورشید شاہ نے یہ کہا تھا، بلکہ نیشنل اسمبلی کے فلور پہ بھی خورشید شاہ صاحب نے یہ کہا تھا جب نواز شریف صاحب نے وہاں پہ کمیٹیاں اناؤنس کی تب بھی، اور اے پی سی پہ بھی خورشید شاہ صاحب نے یہی فرمایا تھا. سن لیجیے میری پوری بات سن لیجیے. اس کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ جو حکومت بہتر سمجھ حکومت کو طالبان کے خلاف ایکشن لینے میں یا طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے میں اپنی سپورٹ دیتے ہیں. اور جب یونانیمسلی ایک ڈیسیجن آیا، دیکھیں میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، مجھے تھوڑی سی اس لیے ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی اور میں آپ کو کھل کے کہوں کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ باہر کا ایک لبرل پارٹی ہے اینڈ اٹ از سپوز ٹو اسپیک فار دی ماڈریٹ. اور دہشت گردوں کی تصویر بھی ہے، ان کو کیمپین کرنے کا موقع نہیں ملا. محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت سے لے کے اور ابھی یہ جو کل پرسوں بلاول صاحب کے بارے میں بھی جو ہے ایک تھریٹ آیا تھا، تو اس کو اگر آپ دیکھیں تو سب سے زیادہ تو یہی لوگ رگڑے گئے نا. تو میرے خیال میں اے این پی ہو گئی، اے این پی اور ان دو پارٹیز کا جب وہ آیا نا، میری ایکسپیکٹیشن تھی کہ وہ جو ڈاکومنٹ بنے گا، ڈکلیریشن بنے گا، اس کے اندر یونانیمس نہیں ہوگا. 2-3 پولیٹیکل پارٹی سٹینڈ لیں گی کہ اس طرح نہیں چلے گا، وہ نہیں ہوا. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر میری مجبوری ہو گئی. میں سب کو بتاتا ہوں کہ میرا سٹینڈ تو یہ رہا ہے کہ یہ بچرز کو آپ انگیج نہیں کر سکتے، لیکن پھر میں یہ بھی کہتا ہوں کہ جی جمہوریت ہے اور جمہوریت کے اندر اگر تمام پولیٹیکل پارٹیز انگیج ہوتی ہیں تو اس میں پڑے گا آپ کو. ایک بندے کا جس کا آپ نے نام نہیں دیا، پرویز رشید صاحب کا، اور میں ان کے بارے میں اس لیے بات کرنا چاہتا ہوں کہ وہ میرے جیسے آدمی ہیں. دیکھیں ہر پارٹی، میں آپ کو بتاتا ہوں، شریف آدمی جو ہوتا ہے نا، ایک سمپل، نہ کوئی جائیداد بنائی، نہ کوئی اپنے اوپر جو ہے نا وہ کیا بہت زیادہ، نہ کوئی ایسی بےایمانی میں لگے. ایسے لوگوں کی ریسپیکٹ ہونے چاہیے. میرے خیال میں میڈیا بھی میں دیکھ رہا ہوتا ہوں، مذاہی پروگرام کیا جا رہا ہوتا ہے ان کے اوپر. اگر کوئی بندہ کنوکشن کے ساتھ بولتا ہے، ان کی کنوکشن یہ ہے جیسے بلاول صاحب کی ہے نا، اسی طرح ان کی بھی ہے کنوکشن کہ جی یہ جو ٹیررسٹ ہیں ان کو اپیز نہیں کرنا چاہیے. انہوں نے آج کلیئر کر کے بولا کہ طالبان سے اب ان کی زبان میں بات کریں، بار بار کرتے رہے. آپ کو یاد ہو کوئٹہ والا جو ہوا تھا واقعہ، جو اسیسینیشن ہوئی تھی ایل ای جے وغیرہ کی طرف سے، چودھری نثار صاحب گئے تھے، ان کے ساتھ پرویز رشید صاحب گئے تھے. اگر پرویز صاحب نہ جاتے نا تو وہ شاید وہاں پہ کامیاب بھی نہیں ہونا تھا، کیونکہ چودھری صاحب کی شاید اتنی بات نہ سنی جاتی. یہ فیکٹس ہے کہ جو ہر پولیٹیکل پارٹی میں ہر قسم کا پوائنٹ آف ویو ہے. میرے پاس بہت کم رہ گیا ہے، مشرف صاحب کے بارے میں بھی ڈسکشن کرنی تھی، لیکن اب انشاءاللہ منڈے کو کریں گے کیونکہ وقت کی بہت کمی رہ گئی ہے. میں یہاں پہ ایم کیو ایم کا بھی ذکر کرنا چاہتی ہوں. ان کی جو خالد مقبول صدیقی صاحب ہیں، انہوں نے بھی یہ فرمایا ہے کہ دہشت گردوں سے مذاکرات کرنا جو ہے وہ شہداء کے خون سے مذاق کرنے کے برابر ہے. دیکھا جائے تو انڈائریکٹلی اگر حکومت آپریشن کی طرف بڑھ رہی ہے تو ایم کیو ایم نے بھی ان کو اپنی سپورٹ دی ہے، ٹھیک ہے. لیکن منور حسن صاحب کا اگین بڑا انٹرسٹنگ بیان آیا، اس کے اوپر آخری منٹ کے اندر پلیز نظر کرم فرمائیے. دہشت گردی کی طرح بمباری میں بھی مذاکرات نہیں ہو سکتے. کیا وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر پاکستان اپنا دفاع کرے تو تب بھی مذاکرات نہیں ہو سکتے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ منور حسن صاحب کے بارے میں نے کھل کے کہہ دیا، ان کی اپنی پارٹی کے بارے میں کے اندر بھی یہ ویوز ہیں کہ انہوں نے جتنا نقصان دیا پارٹی کو اور کسی نے نہیں دیا آف لیٹ. ان کی مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں سے سوچ کے بولتے ہیں، کس سے انسپائر ہو کے بولتے ہیں، لیکن اگر وہ ٹیررسٹ کی سپورٹ کر رہے ہیں تو یہ افسوسناک بات ہے. اگر اپنی ریاست کے ساتھ نہیں کھڑے ہو گئے تو پھر ساروں کا پتہ ہے کہ وہ صاف ہو جائے گا. ایم کیو ایم کی آپ نے بات کی، ایم کیو ایم کا ایک بات ایشو بتا دوں. آپ کو یاد ہے ریفرینڈم کا انہوں نے اناؤنسمنٹ کیا تھا کہ وہ ٹی ٹی پی اور طالبانائزیشن کے بارے میں ہو، لیکن وہ ریفرینڈم وہ گم ہو گیا. تو بات یہ ہے کہ اگر آپ نے کھڑے ہونا ہے تو میڈیا کے اوپر سپورٹ کرنے کی بجائے کٹھے ہو کے پارلیمنٹ میں سپورٹ کریں. بالکل، یہ ایک انہوں نے بڑی زبردست بات کی، پارلیمنٹ میں سپورٹ کریں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. فائنلی بس میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بحیثیت قوم کے آج مختلف پولیٹیکل پارٹیز نے بھی، بلاول بھٹو زرداری، خورشید شاہ، ایم کیو ایم، انہوں نے ایک طرح سے اپنی سپورٹ دی ہے. اے این پی بھی دے رہا ہے کہ اگر آپریشن کرتی ہے حکومت تو ہم ان کے ساتھ ہیں. نواز شریف صاحب کی کرسی کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے. تو بحیثیت ایک قوم کے پلیز خدارا یہ میری آپ سے اپیل ہے کہ لوگوں کو پہچانیے کون اس طرف ہے کون اس طرف ہے، اور حکومت ریاست کا ساتھ دیجیے دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں، کیونکہ یہ بات ہے پاکستان کی حفاظت کی، یہ بات ہے پاکستان کی. اسی کے ساتھ ہی اور بھی بہت سے ہم ایشوز ڈسکس کرنے تھے لیکن وقت کی کمی. آپ سے اجازت چاہوں گی. منڈے کو انشاءاللہ جو صورتحال تیزی سے بدل رہی ہے، تیزی سے بدلتی ہوئی صورتحال کا ایک اور پہلو لے کر آئیں گے آپ کی خدمت میں. منڈے کو انشاءاللہ آپ ہمیں دیکھتے رہیے گا. خدا حافظ.